अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेजबान शौकत पराचा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बार बार कह रही है कि सिंध में अगली हुकूमत वो बनाएंगे। एमकेएम पाकिस्तान भी ये कहती रही है, क्योंकि उन्होंने तो माजी में भी साबित किया है कि वो बड़ी मेजॉरिटी रखते हैं वहां पर, और इत्तेहाद के जरिए वो पहले भी हुकूमत में रह चुके हैं। पीपल्स पार्टी समझती है कि सिंध उनका मजबूत गढ़ है और सिंध में पीपल्स पार्टी ही की हुकूमत रहेगी। सिंध के बल्दियाती कानून पर अभी भी सख्त तनाजा जारी है, टेंशन जारी है। पीपल्स पार्टी ने नून लीग से मुलाकातें की, पीपल्स पार्टी ने फिर काफ लीग से मुलाकात की। इसी तरह से एमकेएम पाकिस्तान ने पीटीआई से मुलाकात की, फिर पीटीआई और एमकेएम मिलकर जीडीए से मुलाकातें कर रहे हैं। आखिर ये मामला कब हल होगा? इसी तरह पीटीआई और एमकेएम मिलकर हुकूमत बनाने के दावे भी कर सकते हैं, क्योंकि अभी वो इत्तेहादी हैं। मेल मिलाप के इस माहौल में एमकेएम के मुख्तलिफ लोगों को दोबारा इकट्ठा करने की कोशिशें भी जारी हैं। वो कोशिशें दुबई में भी हो चुकी हैं, कराची में भी हो चुकी हैं। डॉक्टर फारूक सत्तार साहब तो लाहौर भी आ चुके हैं। बहुत अहम मामलात हैं और इन अहम मामलात पर बात करने के लिए आज हमारे रूबरू हैं एमकेएम पाकिस्तान के सरबराह डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने वक्त निकाला। बड़े दिनों से हम ट्राई कर रहे थे आपकी राय जानने के लिए। बल्दियाती कानून बन गया, असेंबली से पास हो गया, आपकी रिजर्वेशंस हैं, पीटीआई की भी रिजर्वेशंस हैं, जीडीए ने भी रिजर्वेशन का इजहार किया। कोई इस हवाले से समझौता हो सकता है, कोई अंडरस्टैंडिंग हो सकती है, कोई बात आगे बढ़ सकती है? देखिए, बल्दियाती शौकत पराचा साहब, जो बल्दियाती कानून जो है उसको बनाने के लिए पाकिस्तान के आइन में कुछ शराइत हैं। आर्टिकल 140A है बड़े वाज़े तौर पर। वो पूरे पाकिस्तान के अंदर एक ऐसे बल्दियाती निज़ाम, ऐसी बल्दियाती हुकूमत, थर्ड टियर ऑफ गवर्नमेंट का तकाजा और हुक्म देता है, जो कि सियासी तौर पर, इंतजामी तौर पर और माली तौर पर मुकम्मल तौर पर खुद मुख्तार हो। फिर इसमें एक बड़ा अहम जुमला है कि पहले से ज्यादा इख्तियारात दिए जाए। जी, ये जब 2008 में ये के बाद ये जो 18वीं तरमीम हुई थी, उस वक्त मुशर्रफ साहब के दौर का बल्दियाती निज़ाम था। यानी कि आइन पाकिस्तान का, आइन पाकिस्तान तकाजा कर रहा है कि उससे ज्यादा वाला इख्तियार दो। उससे ज्यादा वाला इख्तियार क्यों दो? क्योंकि तमाम मुहज़्ज़ब माशरों में जो जहां पे जेन्युइन जमहूरियतें हैं, जाली और जागीरदाराना जमहूरियत नहीं है, वहां पर शहरी हुकूमतें बहुत ही मजबूत और बाइख्तियार होती हैं। और इधर उधर यूरोप और अमेरिका की जानिब ना देखें आप, आपके आसपास तेहरान में और दिल्ली में और कलकत्ता में और ढाका में इसी तरह की निज़ाम मौजूद है, जिसका तकाजा पाकिस्तान का आइन कर रहा है। तो हमारा तो अपने लिए नहीं, अपने शहर के लिए नहीं, आइनी जद्दोजहद है। आइन के तकाजे को पूरा करने के लिए, आइन की हुर्मत की खातिर है, और इसके लिए हम अदालतों में गए में। अगर अदालतें फैसला नहीं देंगी वक्त पर, तो फिर मजबूरन आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमें खुद बाहर निकलना पड़ेगा। पीपल्स पार्टी के रहनुमा सईद गनी साहब की बात कर रहा हूं। वो तो कल भी कह रहे थे, वो पिछले हफ्ते भी जब नून लीग से मिले थे, उन्होंने कहा कि हम बातचीत के लिए तैयार हैं, अब भी तैयार हैं। बेशक वो उन्होंने दूसरी बार कानून पास किया, और जब कानून पास करके गवर्नर को भेजा जाए दूसरी बार, तो 12 दिन के बाद तो वो बजाते खुद एक कानून बन जाता है। तो बातचीत करने की बजाय फिर आप अदालत, ज़ाहिर हक है आपका, नो डाउट, इवन सड़कों पे आना भी आपका हक है, लेकिन जो अगर बातचीत का दरवाजा खुल जाए, आपके माजी में इत्तेहादी भी रहे हैं, आप इकट्ठे भी बैठते रहे हैं, या अब बिल्कुल दरवाजे बंद हैं? देखिए, बात यह है कि अगर पीपुल्स पार्टी की नीयत के हवाले से हमें शुबा है ना, तो हम कंफ्यूज लोग हैं। अगर हमें शुबा है, हमें तो शुबा नहीं है। 50 साल की सियासत में जिसको भी पाकिस्तान के ये किसी को भी ये बेहतरी की उम्मीद है, कोई किसी को ये लगता है कि पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी
پاکستان کے حق میں، پاکستان کی معیشت کے حق میں، پاکستان کے استحکام کے لیے، پاکستان کی مضبوطی کے لیے کوئی قدم بڑھا سکتی ہے تو وہ تاریخی حوالے سے وہ سامنے رکھ کے بات کریں گے تو وہ بہت بڑے دھوکے میں ہے۔ اور دوسرا پھر یہ کہ نظر کرم سندھ کے شہری علاقوں پہ رہی ہے۔ 50 سالوں میں پیپلز پارٹی آئی تو سب سے پہلے اس نے کوٹا سسٹم لگایا، پورے پاکستان کے کسی صوبے میں نہیں ہے۔ کیوں ہے سندھ کے اندر دہی اور شہری کا کیوں لگایا؟ کیونکہ خود پیپلز پارٹی اپنی بنیاد کے اندر سے، اپنے مزاج کے اندر سے، اپنے نیتوں کے اعتبار سے ایک نسل پرست لسانی جماعت ہے۔ اچھا، اس کے بعد اس نے یہ پورے ملک میں نیشنلائز کر نشانہ خاص طور پہ سندھ کے شہری علاقوں کے لوگ تھے جنہوں نے پورے پاکستان میں انڈسٹریلائزیشن کی تھی، کالج یونیورسٹیز بنائی تھی۔ وہ چھوڑے، میں تفصیل میں جا رہا ہوں۔ ابھی یہ کہہ رہے ہیں بھائی who the hell are you؟ تم ہوتے کون ہو؟ 50 سال سے آپ کو سندھ کے شہری علاقوں نے مینڈیٹ نہیں دیا، آپ یہاں کے بارے میں فیصلہ کرنے کا اختیار نہیں رکھتے ہیں۔ جینوئن جمہوریت ہی یہی ہے کہ جہاں پر جس کے پاس جتنا اختیار ہے، جتنا مینڈیٹ ہے، اتنا ہی اختیار ہونا چاہیے۔ اب کہہ رہے ہیں جناب ہم یہ دے دیں گے، آپ پہلے تو بتائیے آپ نے کیوں نہیں دیا ہوا تھا؟ یہ تو 2008-2009 میں آرٹیکل 140A آ گیا تھا۔ آپ نے جو مفلوج اور معذور اور مغلوب قسم کا بلدیاتی نظام 2013 میں دیا ہے، اس میں سے آپ ایک اور دھوکہ دے رہے ہیں۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ جی میئر کو چیئرمین بنا دیں گے وہاں کا واٹر بورڈ کا۔ بھائی کو چیئرمین کیا ہوتا ہے؟ پاکستان پیپلز پارٹی سمجھا ہوا ہے کہ آپ نے واٹر بورڈ کو چیئرمین بنا دیں گے؟ پوسٹنگ کا سارا، جابز کا سارا، مالیاتی سارا جو بلدیاتی وزیر ہے ان کے پاس۔ جناب پاکستان پیپلز پارٹی سندھ کے اندر بلدیاتی وزارت کو ختم کرے اور یہ سارا کا سارا اختیار، اور کراچی کے لیے تھوڑے مانگ رہے ہیں، لاڑکانہ کے لیے بھی مانگ رہے ہیں، دادو کے لیے بھی مانگ رہے ہیں، خیرپور کے لیے بھی مانگ رہے ہیں، حیدرآباد، میر فخاز، نواب شاہ شکر کے لیے بھی مانگ رہے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب آپ نے تاریخی حوالوں سے بات کی، آپ نے تاریخی حوالوں سے بھی بات کی۔ دیکھیں نا، ماضی میں آپ پھر ان کے اتحادی بھی تو رہ چکے ہیں، میں آپ کو کیا یاد کرواؤں، آپ خود ہوتے تھے، آپ کے دوسرے ساتھی ہوتے تھے۔ ہمیں معاف کر دے، جناب ہم شرمندہ ہیں، ہمیں معاف کر دیں، ہم قوم سے معافی مانگنے کو تیار ہیں اپنی اس حماقت پر، لیکن ہم نے وہ سب کی تھی سندھ کی محبت میں، سندھ کو یکجا رکھنے کے لیے، سندھ کی شہری اور دیہی کے درمیان خلیجوں کو پاٹنے کے لیے۔ ہم اپنے حصے سے زیادہ والی قربانی دے چکے ہیں سندھ کی کو تقسیم سے بچانے کے لیے۔ اب ان کی باری ہے۔ نہیں، آپ یہ بات پھر پی ٹی آئی، یہ بات پی ٹی آئی سے بھی کر سکتے ہیں نا کہ آپ نے اپنے حصے سے زیادہ ان کے پاس سیٹیں ہیں اب کراچی سے۔ دیکھیں یہ کام تو ان کو کرنا ہے نا، پی ٹی آئی کو تو ہم نے شامل کیا ہوا ہے، پی ٹی آئی کو تو ہم اس پورے 3 سال 3.5 سال میں یاد دلاتے رہے نا بھائی، کسی طرح سے بھی آپ کو 14 سیٹیں مل گئی ہے تو آپ کو یاد تو رکھنا چاہیے کہ یہ شہر میں پاکستان میں کسی شہر نے آپ کو اتنا بڑا مینڈیٹ نہیں دیا جتنا بڑا کراچی میں آپ کے پاس۔ تو وزیر اعظم کو بھی عموماً یاد نہیں رہتا ہے، اتنا ٹائم تھوڑی لگتا۔ اور اس میں جن چیزوں کے لیے کراچی، دیکھیں مذاق سے الگ ہٹ کر، کراچی مستقل حب الوطنوں کا وہ گڑھ ہے جہاں پر لیاقت آباد کی لوور مڈل کلاس کی بستی سے آپ کو دکانوں سے اتنا ٹیکس ملتا ہے جو پورا لاہور جتنا ٹیکس دیتا ہے، اس سے زیادہ۔ تو جناب آپ کو تو سب کو، اداروں کو، حکومتوں کو، مملکت کو، ریاست کو مل کر کراچی کو بچانا چاہیے، کراچی پر رحم کرنا چاہیے، کراچی کے عوام کا جو مینڈیٹ ہے اس کو تسلیم کرنا چاہیے، کراچی کی عوام کی رائے کے اوپر قدغن نہیں لگانی چاہیے، ان کی آواز کو سننی چاہیے، یہاں کے لوگوں کو صحیح گنا جانا چاہیے، یہاں کے لوگوں کا جو حق ہے، جو فارمولہ ہے، جتنا ٹیکس دیتا ہے یہ شہر، جتنی آبادی ہے اس کی، جتنی یہاں غربت ہے، پاکستان کے امیر ترین شہر میں 50% غربت ہے جناب، اور آپ کو نظر ہی نہیں آتا۔ تو ہم تو کہتے ہیں بھائی پیپلز پارٹی نے پاکستان سے بدلہ لینے کے لیے کراچی کو نشانہ بنایا ہوا ہے۔ جب سے یہ قانون پاس ہوا ڈاکٹر صاحب، جب یہ قانون پاس ہوا پہلی بار، گورنر صاحب نے واپس بھیج دیا، پھر اسمبلی میں پاس ہوا،
جو ہم نے اسمبلی کے اندر کے مناظر دیکھے یہاں اسلام آباد میں بیٹھ کے یا دنیا بھر میں عجیب سے سین سے جو کر رہے ہیں ان کو الزام دیجئے جناب، جنہوں نے 50 سال سے یہاں پر کوٹا سسٹم لگا کے رکھا ہے اور کوٹا سسٹم پہ بھی بس نہیں کیا ہے، جعلی ڈومیسائل کے ذریعے 1 لاکھ جعلی ڈومیسائل، یہ بھی ہماری عدالتوں میں، عدالتوں کو نسلہ ٹاور نظر آ رہا ہے، یہ اس کو ڈیمولش کرنے کے بجائے اس طرح کے بنے ہوئے بلدیاتی ایکٹ کو ڈیمولش کرنے کی زیادہ توجہ دینی چاہیے کہ پھر لسانی بل، پھر فیوڈلائزیشن آف انڈسٹری، اور پھر ماورائے عدالت قتل، کرپشن، کراچی کو لوٹ مار، کراچی کی نوکریوں پہ قبضہ، یہ لسانیت نہیں ہے جناب عالی، یہ لسانیت نہیں ہے۔ ایک لسانی اکائی کو سندھ سیکریٹریٹ، جناب سندھ سیکریٹریٹ نہیں، اب سندھی سیکریٹریٹ ہے، اور یہ سچ نہ بولے تو محبتیں بڑھ جائیں گی۔ اور لیکن کراچی کی سڑکوں بولنے والوں کی بات کر رہے ہیں، گجراتی بولنے والوں کی بات کر رہے ہیں، کراچی کی سڑکوں ہم پہ تو کہہ رہے ہیں یہاں کا پٹھان، یہاں کا پنجابی، یہاں کا سرائکی، یہاں کا کشمیری، یہاں کا بلوچ، کسی کو نوکری نہیں دی گئی ہے، یہاں کے پختون کو نوکری نہیں دی گئی ہے۔ ڈاکٹر صاحب، کراچی کی سڑکوں پہ بینر لگے تھے اور کہا گیا کہ آپ کی طرف سے یہ بینر لگائے گئے تھے کہ غیر مقامی افراد یہاں سے چلے جائیں۔ نہیں، یہ تو کہیں بھی نہیں لکھا ہے، کبھی بھی نہیں لکھا ہوا ہے۔ میرے ہی پروگرام میں پچھلے ہفتے سعید غنی صاحب نے کہا، میں نے یہی نکات ان کے ساتھ اٹھائے کہ پھر لسانیت کا خطرہ ہے، تو انہوں نے کہا ہم نہیں کر رہے، یہ ایم کے ایم کی طرف سے پورا شہر بینر سے بھرا ہوا۔ یہ 1 لاکھ جعلی ڈومیسائل بنائے، کراچی کی 1 لاکھ نوکریوں پہ قبضہ کیا ہے، کراچی، حیدرآباد، نواب شاہ سکر، بھی آپ نے لڑکانہ کی نوکریوں پہ قبضہ کیوں نہیں کر لیا جناب؟ کوئی ایک دفعہ تو آپ ایسا کریں کہ نہ لگے کہ آپ ایک لسانی جماعت ہے اور انتہائی نسل پر لسانی جماعت ہے، کوئی ایسا تو کریں۔ آپ لاڑکانہ سے لوگوں کو، پولیس والوں کو بھرتی کرتے ہیں اور کراچی میں لا کے پوسٹنگ کرتے ہیں، پھر وہاں پر خالی ہوتی، پھر وہاں بھرتی کرتے ہیں، پھر یہاں پوسٹنگ کرتے ہیں۔ کراچی کی پولیس میں کراچی کے لوگ نہیں ہونے چاہیے، یہ لسانیت ہے اگر میں یہ بات کروں؟ نہیں، بلکہ حالات تو یہاں تک بڑھ گئے، حالات تو یہاں تک بڑھ گئے، آپ نے بھی سنا ہوگا، وہ کہنے لگے کہ ایم کیو ایم کراچی میں خون ریزی چاہ رہی ہے، ان کے منہ کو خون لگا ہوا ہے، وہ ماضی کی مثالیں دیتے ہیں پھر کہ بتہ خوری ہوتی تھی، بند بوری لاش ملتے تھے۔ یہ خدا نہ خواستہ دوبارہ کراچی میں اس طرح کے واقعات یا اس طرح کی باتیں کیوں ہو رہی ہیں؟ اس لیے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جب تک رہے گی یہاں پر، ہر اس دور میں ہوئی ہے جس دور میں یہ رہے ہیں، اس کے علاوہ کبھی کراچی میں نہیں رہا ہے، اور ان کی حکومت 96 میں ماورائے عدالت خون ریزی، لوگوں کے ساتھ لسانی بنیادوں پر تشدد کرنے کے الزام میں ان کی حکومت برطرف ہوئی ہے، اور عدالتوں نے اس برطرفی کو جائز قرار دیا ہے۔ مجھے سمجھ آ رہی ہے جب فاروق ماورائے عدالت قتل پہ مجھے سمجھ آ رہی ہے جب فاروق لغاری نے بنیاد ہونی چاہیے نا، جب فاروق لغاری نے بے نظیر بھٹو شہید کی حکومت برطرف کی تھی 5 نومبر 1996 میں، پہلا چارج یہی تھا، لیکن پھر کاؤنٹر آرگیومنٹ آ جاتا ہے کہ جی جب چیف جسٹس آف پاکستان گئے تھے اس وقت تو آپ کی حکومت تھی، 12 مئی کو 12 مئی کو تھی، ہماری حکومت نہیں، ہماری مخلوط حکومت۔ جی جی ایگزیکٹلی، ٹھیک ہے نا جی۔ اور آپ کو میں بھیجتا ہوں، آپ کو ایم کیو ایم کے کسی لیڈر کے ہاتھ میں بندوق نظر نہیں آئے گی، پیپلز پارٹی کے لیڈروں کے ہاتھ میں نظر آئے گی۔ اگر ایم کیو ایم روکنا چاہ رہی تھی تو ایم کیو ایم نے بندوق لائی ہوگی، تو یہ گاڑیوں میں لے کے کیسے گھوم رہے تھے اور نمائش کر رہے تھے؟ اس کے مطلب تیاری وہاں سے تھی۔ آپ کو شوکت پراچا صاحب 27 دسمبر یاد نہیں ہے 2007؟ کس نے کیا یک طرفہ طور؟ سینکڑوں بچیاں مسنگ تھیں اور ابھی تک مسنگ ہیں، ریپ ہوئے ہیں، لوٹے گئے ہیں بینک، گاڑیاں جلائی گئی ہیں، انسان جلائے گئے ہیں۔ یہ ایم کیو ایم نے کیا تھا 27 دسمبر کو، 12 مئی سب کو یاد ہے۔ ڈاکٹر صاحب میں بریک لیتا ہوں، ذرا بات کو آگے بڑھائیں گے، بریک کے بعد اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ روبرو پروگرام دیکھ رہے ہیں اور آج ہمارے روبرو ہیں ایم کے ایم پاکستان کے سربراہ جناب ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی صاحب۔ ڈاکٹر صاحب،
बयानात आते रहे, अब तो हम आगे बढ़ गए, दूसरी बार बिल पास हुआ, दूसरी बार गवर्नर साहब को भेजा गया, और अगर वो रिजेक्ट करते हैं, साइन नहीं करते, तो 12 दिन के बाद वो कानून बन जाएगा। आप सड़कों की बात कर रहे हैं, उससे और मसाइल पैदा होंगे और कॉन्फ्रंट्रेशन बढ़ेगी। जब बातचीत की वो दावत दे रहे हैं, जस्ट एक दफा ट्राई तो कर लें, तमाम हुज्जत तो हो जाए पूरी। पीपुल्स पार्टी रोडों पे आए तो जमहूरी जमात है, और पीपुल्स पार्टी करप्शन लिसानियत पे कोई और मजबूर होकर निकले तो वो दहशतगर्द हैं, तशद्दुद पसंद हैं। यार पाकिस्तान के मेयारात को ठीक होने का वक्त आ गया है जनाब आली। एक तो ये जाली हुकूमत है, ये मसनूई अक्सरियत से आई है। कराची की आबादी तमाम इंडिकेटर्स ऐसे हैं कि 3 करोड़ से ज्यादा है। सिंध के शहरी इलाके, सिंध की आबादी का 60% है। तो ये जो अकलियती नुमाइंदगी है उनको अक्सरियती नुमाइंदा बना के बैठाया गया है। किसने बिठाया? इनको कोई हक और इख्तियार नहीं है। डॉक्टर साहब, हम अदालतों में जनाब अली ये आपसे कैमरे से अलग हट के बात कर लूंगा। नहीं, लेकिन बात ये है 2018 के इलेक्शन में पीपल्स पार्टी तो इख्तियार में नहीं थी। नहीं, सिंध में तो था। आप पीपुल्स पार्टी के सिंध के इख्तियार को कैसे भूल जाते हैं? आप मुस्तकिल है, किसी के पास इतना तवील इख्तियार नहीं। निगरान हुकूमत ने इलेक्शन जिसके डॉक्टर साहब निगरान हुकूमत ने इलेक्शन सेंसस पे बात कर रहा हूं ना, किसी वजह से भी हुआ हो। भुट्टो साहब, जुल्फकार अली भुट्टो के दौर में कराची में जो जाली मर्दमशुमारी हुई थी, तो जोनीजो नाम के चीफ इलेक्शन कमिश्नर को मुअत्तल किया गया था, सजा सुनाई गई थी, और उन्होंने एक्सेप्ट किया था, अदालतों में कहा था कि जुल्फकार अली भुट्टो ने कहा था कि कराची की आबादी को आधा दिखाया जाए। तो उसके बाद आबादी को ठीक कर देना चाहिए था ना। आपने उसकी आधी आबादी को कंटिन्यू किया है। कहा कि कराची में एमक्यूएम के लोगों का मामला अदालत कत्ल हुआ है, पीपुल्स पार्टी की हुकूमत फारिग, लेकिन कत्ल करने वाले किसी को सजा नहीं दी गई है। किस शहर के साथ कर रहे हैं आप, जो पूरे मुल्क को पाल रहा है, चला रहा है, इसके सिक्योरिटी, इस्तेहकाम, तहफ़्फ़ुज़ के लिए रीढ़ की हड्डी है। और बातचीत की जहां तक बात कर रहे हैं आप, जी शौकत पराचा साहब, बातचीत को तो हमने मना नहीं किया है, लेकिन इंगेज इस तरह नहीं होंगे कि आप इस पूरे को आप चाहें कि आप हमें इंगेज कर कर वक्त ज़ाया करते रहे। अदालतों में हम हैं और मज़ाकरात के लिए भी बैठ सकती है अपोजिशन सिंध की आपके साथ। और हमने दिया हुआ है ना। इन्होंने जब ये बिल बना रहे थे जी तो हमने इनको अपना बिल बना के भेजा था ना। आप हमसे आगे बात करते हैं, आपने तो बात नहीं की। हमने तो, उन्होंने कहा आइए, हमने भेज दिया अपना, हमने लोग भेज दिए, आपने तो हमें इंगेज नहीं किया। अब आप हमें इंगेज कर रहे हैं जब आपने लूला लंगड़ा कराची पे कब्जा करने वाला। लेकिन स्टिल आपने डॉक्टर साहब आपने स्टिल बड़ी अच्छी बात की कि मुज़ाकरात के लिए आप तैयार हैं। अगर मैं ये पूछूं कि कल फर्ज किया परसों उससे अगले दिन पीपल्स पार्टी का एक डेलीगेशन आपसे मिलने आए, आप वेलकम करेंगे, बैठेंगे, बात करेंगे, उनसे बात करने पे राजी हो जाएंगे? जनाब कब नहीं किया है। गो कि हम इसको एक सियासी जमात समझते नहीं है, एक लिसानी अलहदगी पसंद दहशतगर्द जमात है। इसके दौर में कराची और हैदराबाद में किसी की जुर्रत नहीं थी। इन्होंने पाला है सिंधु देश के नारे को, इनका ख्वाब है सिंधु देश, तो इस पे किसी को तकलीफ नहीं है। एक्चुअली परेशानी है, हमें तो लगता है कि कोई कौमी इत्तेफाक राय है कराची पर कब्जा करने का, कराची पर के वसाइल को लूटने का, कराची के लोगों को दीवार से लगा देने का, उनकी नौकरियां छीन लेने का, उन पर तालीम के दरवाजे बंद कर देने का, उनके टैक्सेस को हड़प कर जाने का। लेकिन बहरहाल हम वो आए, जरूर हम बातचीत करेंगे। लेकिन चले बड़ी अच्छी हौसला अफजा आपने बात, हौसला अफजा बात की डॉक्टर साहब। पहली बात तो यह है कि किसी हुकूमत साजी के हवाले से बात नहीं करनी है हमें। ठीक है, हमें बात करनी है कि ये आइन का आर्टिकल 140A है, इसके मुताबिक ये आपके दौर में बना है, हमने डलवाया था, ये तकाजा करता है। और जो 3rd tier ऑफ गवर्नमेंट है शौकत पराचा साहब, अब मज़ाकरात इस बात पे होंगे कि जब तक 3rd tier ऑफ गवर्नमेंट ना हो, आम इंतखाबात ना कराए जा सके।
वफाक कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली के इंतखाबात के लिए थर्ड टियर ऑफ गवर्नमेंट का इंटैक्ट होना मशरूत कर दिया जाए। नेशनल फाइनेंस कमीशन को प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन के साथ मशरूत कर दिया जाए, एक ही वक्त में एक ही तरह से होंगे, एक ही फार्मूले के तहत होंगे। डिस्ट्रिक्टों को उसी तरह दिया जाएगा जिस तरह के वफाक सूबों को देता है, और डेवोल्यूशन जितनी हुई थी वफाक से सूबों में उसके 70% डिवॉल्व किया जाए थर्ड टियर ऑफ गवर्नमेंट को। इस पे बात होनी है, जीडीए बात होनी है। जीडीए वालों से माशरों में, जीडीए मुहज्जम माशरों में आप जीडीए वालों से मिल रहे हैं, आप पीटीआई वालों से भी मिल रहे हैं, उनके साथ इस हवाले से क्या मुशावरत हो रही है? आप कुछ प्रपोजल तो दे रहे होंगे ना? जी देखें, एक तो एमक्यूएम ने जमा कराया हुआ, एक मुश्तरका बनाया जा रहा है, ठीक है। और दूसरा ये मुश्तरका क्या बनाया जा रहा है डॉक्टर साहब? एपीसी ने एक तरमीम शुदा बल्दियाती एक्ट, ओके ओके, ठीक है, तमाम जमातों की मर्जी से, ठीक है, तमाम जबानों की मर्जी से, तमाम कौमियतों की मर्जी से, तमाम सिंध के तमाम इलाकों की मर्जी से बनाया जा रहा है, वो हम लाएंगे सामने। और दूसरी बात ये कि जो एपीसी हुई थी ना, इसमें ये लिसानियत नहीं थी, इसमें पख्तून भी बैठा था, सिंधी भी बैठा था, बलोच भी बैठा था, इसमें नून लीग वाले भी बैठा थे, था, पंजाबी, सब थे ना। जी जी, हर और सब ने हमसे ज्यादा बढ़ चढ़ के बात की है इनकी करप्शन पर, इनके जुल्म पर, इनकी नाइंसाफी पर, और इनकी हुब्बुल वतनी पे शकूक के इजहार के लिए हमसे ज्यादा लोगों ने बात की है। दूसरी तरफ मैं आता हूं डॉक्टर साहब कि इधर इस्लामाबाद में हम बैठकर ये भी सुनते हैं, टीवी स्क्रीन पर भी देखते हैं कि एमकेएम जो पहले जितने लीडर थे इकट्ठे थे, फिर पाक सरजमीन पार्टी बन गई, डॉक्टर फारूक सत्तार अलहदा हो गए, डॉक्टर इशरतुल्लाबाद चले गए वहां दुबई में। अब ये एक्टिविटी हो रही है, डॉक्टर फारूक सत्तार साहब गए थे दुबई में, मुलाकात की उन्होंने, ये मामला कहां तक पहुंचता नजर आता है आपको? जनाब, मामला कहां तक पहुंचना है, किसके तहत की जरूरत है? 90% कारकुनान एमकेएम के पास हैं, जिनको दबाव के जरिए गिरफ्तार कर ले गए थे, वो आहिस्ता आहिस्ता वापस आ गए, डरा धर्म आगे लेके वापस आ गए। महाजरों के इत्तेहाद की बात क्यों की जा रही है? इतनी महाजरों से मोहब्बत है माशाल्लाह पूरे पाकिस्तान को, और एमकेएम से बड़ी मोहब्बत है। मैं तो हैरान हूं कि एमकेएम के इत्तेहाद की मुस्तकिल सारे लोग परेशान हैं। पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के भी कई हिस्से हुए, कोई परेशान नहीं हुआ, ना कोई मर्जर हुआ उनका। तो हम क्या कह सकते हैं? एमकेएम सिंध के शहरी इलाकों की नुमाइंदा जमात है 35-40 साल से, और जो आना चाहता है उसके लिए दरवाजे खुले हैं, बाहें खुली हैं, दिल खुले हैं, आंखें खुली हैं, सब आ जाए। लेकिन अपना जो आपने बुरे वक्त में पार्टी को छोड़ के गए थे उसकी कीमत लेना चाहते हैं आप? लीडर बन के अब कोई एमकेएम में नहीं आ सकता। अब सब हम भी कारकुन हैं, सब कारकुन की हैसियत से आ जाए, फिर वक्त के साथ साथ सब लीडर बन जाएंगे। लीडर बनने का वैसे एमकेएम में कोई माहौल और मकसद है नहीं। आपके भी इल्म में है डॉक्टर साहब के डॉक्टर फारूक सत्तार दुबई गए थे, वहां से उन्होंने मीडिया से बात की। डॉक्टर इशरतुल्लाबाद भी अब पाकिस्तानी मीडिया पे बड़े अरसे के बाद आ रहे हैं। मैं आफाक अहमद साहब का भी एक दिन बयान सुन रहा था, मुस्तफा कमाल साहब भी बातें कर रहे हैं। आखिर आप कहते हैं कि पूरे पाकिस्तान को इससे दिलचस्पी है, जा तो वही लोग रहे हैं ना, बात वही लोग कर रहे हैं जो आपके पुराने साथी हैं। जी, वो इस पार्टी को दफन करने की बात कर रहे हैं। क्या मतलब? ठीक है ना, पार्टी को भाई कुछ पार्टियां तो सिर्फ एमकेएम के खिलाफ ही बनाई गई है ना, कोई जमहूरियत की खातिर तो नहीं बनाई गई थी, अवाम के खातिर तो नहीं बनाई गई थी। अगर अच्छा तहरीकों में और तारीखों में इस तरह के लोगों को लिया नहीं जाता है, लेकिन हमने क्या, आ जाए, हमने पहले भी लिया है, दोबारा भी लेने को तैयार हैं। और जहां तक इशरत भाई की ताल्लुक है, इशरत भाई ने पार्टी से इस्तीफा दिया था जब गवर्नर बन रहे थे, आईनी तकाजा था। उसके बाद वो ना किसी जमात में गए हैं, अपने उनको वजूहात पता होंगी किस वजह से वो दुबई में है,
جب بھی وہ پاکستان آئیں گے اشرف بھائی تو میرا خیال ہے کہ ان کے پاس تو یہی آپشن ہے ایم کیو ایم کا کہ وہ ایم کیو ایم میں رہیں، پیشہ ور سیاستدان تو ہے بھی نہیں وہ. کوئی ایسی ویسے انہوں نے پرووکیٹو بات بھی نہیں کی، ایٹ گڈ ہارٹ انہوں نے کہا کہ ہاں ملنا چاہیے، بیٹھنا چاہیے. سمجھدار آدمی ہے، پڑھے لکھے آدمی ہے. جی جی. تو پھر باقی لوگوں پہ اعتراض ہے؟ کسی پہ اعتراض نہیں. میں تو آپ کے پروگرام کے ذریعے، بڑے بڑے جلسوں کے ذریعے، کارکنوں کے اجلاس کے ذریعے سب سے کہتا ہوں کہ آپ آ جائیں ایم کیو ایم میں. لیکن یہ تو نہیں ہو سکتا نا کسی بھی جینوئن پولیٹیکل پارٹی میں، تحریک میں، کہ کنوینر کے اوپر پابندیاں نہ ہوں، کنوینر کسی اخلاقی اور اس کا جواب دینا ہو. جو وہ سارے پارٹی کا اپنا ایک آئین ہے، اپنی ایک روایت ہے. پارٹی کے اس آئین اور روایت کے نیچے رہ کے اور پیچھے رہ کر جو بھی کام کرنا چاہتا ہے وہ آ جائے نا میرے بھائی. جس کو اپنی پرواہ نہ ہو، اس کی انا کا مسئلہ نہ ہو، اپنی لیڈری کا شوق نہ ہو، قوم کا دکھ ہو، آ جائے واپس. اس سے زیادہ کی کیا بات کریں؟ یعنی دیکھیں نا ڈاکٹر صاحب، ایک تو یہ ہے کہ مرجر کا اسپیشلی ایم کیو ایم کے لیے کیوں پریشان ہے سارا ملک؟ باقیوں کے مرجر کرائیں گے. مسلم لیگ تو پاکستان بنانے والی جماعت ہے نا، اس کے مرجر پہ میں نے کبھی نہیں سنا پریشانی. ڈاکٹر صاحب آپ پھر دیکھیں، آپ کی بات کا بڑا احترام، آپ پھر کہہ رہے ہیں کہ باقیوں کا مرجر کرایا جائے. میرا نقطہ یہ ہے کہ آپ ہی کے اندر والے لوگ بات کر رہے ہیں نا. میں نہیں کرا، ارے بھائی میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ مرجر کرایا جائے. میں اس کو غلطی سمجھتا ہوں کہ ہر آدمی کل الگ ہو کے اپنی لیڈری کے شوق میں الگ ہو جائے، پھر کہہ کے میرا بھائی آپ پھر آپ مجھے کہنے کی اجازت دیجئے کہ 2-3 جماعتیں جو بنی تھی ایم کیو ایم کے خلاف، ایم کیو ایم کے لوگوں کو نکال کے بنائی گئی تھی. جی جی. عوام نے مکمل طور پر ریجیکٹ کیا ہے نا. اگر یہ کامیاب ہو جاتے تو آج ایم کیو ایم رہ پاتی یا آنے کو تیار ہوتے یہ؟ تو ہمیں تو ان کی اس ناکامی کو بھی، ان کے ریجیکشن کو بھی ہم بہانہ نہیں بنا رہے. سمپل سی بات کر رہا ہوں آپ کے اس پروگرام کے ذریعے. وہ جو بھی ایم کیو ایم کو جینوئن سیاسی جماعت سمجھتا ہے، نمائندہ سیاسی جماعت سمجھتا ہے، اور ایم کیو ایم کے آئین اور قانون اور روایات کی پابندی اور اس کی تکریم و تعظیم کرتا ہے، وہ آ جائے. کوئی بھی ابو دا بورڈ نہیں ہوگا، کوئی بھی لیڈر نہیں ہوگا. میں بھی کارکن ہوں، میرے پاس آج کل یہ کنوینرشپ کی ذمہ داری ہے، کل نہیں ہوگی. یہ خاندانوں کی جماعت تھوڑی ہے، سجادہ نشینوں کی جماعت تھوڑی ہے. اس میں تو کل آج جو اسٹیج پہ بیٹھے ہوتے کل آ جا کے کارکنوں کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں. وہ جو کارکنوں کے دریوں میں بیٹھے ہوتے ہیں آ کے اسٹیج پہ بیٹھ جاتے ہیں. جناب ایک بہت بڑا فینومنا ہے نا یہ ڈاکٹر صاحب آپ کی بات بالکل درست ہے. آپ ابھی نام لیں گے، میری بات سنیے غور سے. جی جی. ابھی آپ نام لیں گے تو آپ کے 5 سے 8 نام آئیں گے نا. جی جی. جو ایم کیو ایم نے بنائے تھے بھائی، ایم کیو ایم کے بغیر تو وہ کچھ بن بھی نہیں پائے. تو وہ 5 لوگ اہم نہیں ہے بھائی، یہ ہزاروں کارکنان جو ہیں وہ ایک ہی پلیٹ فارم پہ. ڈاکٹر صاحب سنیے، اگر میری بات سن لیں ڈاکٹر صاحب، اگر 18 کا الیکشن جو ہے، اگر میری گزارش سن لیں، مینڈیٹ ہے 8 لاکھ ووٹوں کا ہمارا. اگر میری گزارش سن لیں، جو میں بات کرنا چاہ رہا ہوں، آپ نے بالکل درست کہا. ایسے بھی لوگ ہیں جو بڑے لیڈر بنے ہوئے ہیں، جو سارا دن ٹی وی سکرین پہ تقریر کرتے ہیں، لیکن وہ مندوخیل صاحب سے بھی ہار گئے، وہ بہت پیچھے تھے. لیکن جو میں نقطہ بیان کرنا چاہ رہا ہوں آپ کے سامنے، آپ کی میں رائے لینا چاہ رہا ہوں. آپ فرما رہے ہیں کہ آئیں بسم اللہ سارے، لیکن وہ پیچھے بیٹھیں، کارکن کی حیثیت سے بیٹھیں. کوئی یہ تو نہیں کہہ رہا کہ وہ کنوینر بننا چاہ رہا ہے یا بڑا لیڈر بننا چاہ رہا ہے. وہ بھی کہتے ہیں ہم اکٹھے ہونا چاہ رہے ہیں. میں نے یہ بھی نہیں کہا کہ نیچے بیٹھے پیچھے بیٹھے. فاروق ستار آئے تھے نا، رابطہ کمیٹی میں بٹھایا تھا ڈائریکٹ. جی جی. ٹھیک ہے نا. جی جی. بیچ میں آ گئے تھے نا واپس، تو رابطہ کمیٹی میں ڈائریکٹ بٹھایا تھا. ان کی عزت اور تکریم ہماری ذمہ داری ہے، خاص طور پہ میری ذمہ داری ہے جو بھی آئے گا. ٹھیک ہے. لیکن وہ کوئی پارٹی کے کوئی صدر مملکت، کوئی وزیر اعظم پاکستان کے آئین سے بالاتر ہو سکتا ہے؟ پاکستان کے قانون سے ماورا ہو سکتا ہے؟ اسی طرح سیاسی جماعتوں کے اراکین، عہدیداران، ذمہ داران، منتخب نمائندے اپنی اپنی جماعتوں کی جن کی وجہ سے وہ جیتتے ہیں، اس کے آئین کے پیچھے اور نیچے رہ کے کام کرتے ہیں. میں بھی کر رہا ہوں. مجھ سے زیادہ والی پابندی کسی پہ نہیں ہوگی، بلکہ کمی ہوگی.
बिल्कुल दुरुस्त फरमाया डॉक्टर साहब। मैं ब्रेक ले लेता हूं, जरा मैं कौमी इश्यूज पर बात करूंगा ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और आज हमारे रूबरू हैं एमकेएम पाकिस्तान के सरबराह डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब। डॉक्टर साहब, 3.5 साल की हुकूमत की परफॉर्मेंस, आप इत्तेहादी हैं, एमकेएम एक बड़ी इत्तेहादी है, बल्कि आप तो कहते भी हैं कि एमकेएम की वजह से ये जमहूरियत कायम है, ये पार्लियामेंट कायम है और ये हुकूमत कायम है। खैबर पख्तूनख्वा जहां से पीटीआई आई थी वहां बल्दियाती इंतखाब हुआ, नतायज आपने भी देखे। आपको भी कोई परेशानी है कि हमारी हुकूमत, इत्तेहादी हुकूमत की परफॉर्मेंस का ये नतीजा आया है? देखिए, मामला ये कि वैसे तो खैबर पख्तूनख्वा उस तरह का जागीरदाराना वहाँ का तसल्लुत नहीं है वहाँ पर, ठीक है, और वहाँ का मिजाज कुछ इसी तरह का है। वो अपने फैसले एक खास तवक्कुआत के बाद तब्दील कर लेते हैं। तो ये 2 दफा तो हुकूमत का मौका मिला है ना, पिछली शायद कारकर्दगी इतनी बेहतर थी कि दोबारा वो जीत गए, इस दफा नहीं रही होगी तो वो नहीं जीते, और वहाँ पर मसनूई इंतजामात भी थोड़े कम ही होते हैं। तो जी, ये कुछ तो हालात थे और मुझे कहने की इजाजत मसनूई इंतजामात में जो तवक्कुआत थी मैं मसनूई डॉक्टर साहब मैं फिर मसनूई इंतजामात पूछूंगा, आप कहेंगे कि कैमरे के बगैर मैं बता देता हूं, तो फिर क्या फायदा सर? नहीं, मसनूई जैसे मसनूई इंतजाम कराची का जो 18 का इलेक्शन है, जी जी, वो तो देखिए, वहां पे तो मुझे कहने की इजाजत दीजिए, बहुत ही अक्सर लोगों को याद ही नहीं रहता है कि यहाँ की एमकेएम जो है सबसे बड़ी नुमाइंदा जमात नहीं, क्योंकि लोगों को रियलिटी पता है कि बैलेट बॉक्स से कुछ भी निकला हो, आवाम की उम्मीदों की अभी भी एमकेएम का कोई रिप्लेसमेंट नहीं आया, इसलिए एमकेएम मौजूद है। हम तो दुआ करते हैं, मिलकर दुआ करते हैं कि एमकेएम से बेहतर ऑप्शन सिंध के शहरी इलाकों के पास आ जाए, तो हम अपने घरों पे चले जाएंगे, पहली बात। दूसरी बात यह कि हाँ, क्योंकि तवक्कुआत बहुत थी, दावे बहुत थे, वादे बहुत थे, तो उसके बाद ये चीजें भी कभी कभी फेलियर की वजह बन जाती हैं। लेकिन अभी पीटीआई के पास 1.5 साल है, 1.5 साल बहुत होते हैं। इस 1.5 साल में वो कम से कम उन वादों और दावों पर यकसुई के साथ अमल करने को तैयार है। हम उनके साथ खड़े, हम उनका बहुत बड़ा फर्क डाल सकते हैं और अपने मिजाज, इनको अपने अंदर सीरियसनेस लानी पड़ेगी, अपने जेन्युइन कारकुनों को आगे लाना पड़ेगा। तो मैं समझता हूं कि ये उनकी जिम्मेदारी भी है, अपनी सियासी जरूरत के तहत नहीं, इस मुल्क की जरूरत, इस मुल्क के अवाम, गरीब अवाम की जरूरत के तहत उनको ये 1.5 साल जो उनको मिले हैं, बहुत ज्यादा जिम्मेदारी के साथ और संजीदगी के साथ उनको गुजारनी चाहिए। अच्छा, खैबर पख्तूनख्वा में भी अभी पाकिस्तान नहीं हारना चाहिए। खैबर पख्तूनख्वा में भी आधे डिस्ट्रिक्ट्स अभी बाकी हैं, आधे से भी ज्यादा, जहां ये इलेक्शन होना है। पंजाब में भी मार्च अप्रैल में शायद बल्दियाती इंतखाब होने हैं। आप कहते हैं कराची में फ्यूडलिज्म नहीं है, खैबर पख्तूनख्वा में फ्यूडलिज्म नहीं है, लेकिन पंजाब बड़ा प्रोविंस है, वहां ये सारी चीजें हैं। तो फिर पंजाब के हवाले से आप क्या असेसमेंट देते हैं? देखिए, पंजाब में तो पीटीआई ने कोई स्वीप तो नहीं किया था ना। जी जी, और लेकिन ये बात थी कि जेन्युइनली पीटीआई पिछले दौर में भी दूसरी बड़ी सियासी जमात थी वहां की। गो के पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने अपने दौर में तकरीबन तमाम जो ज़िमनी इंतखाबात है वो जीते थे, लेकिन अगर वो कहीं से 70,000 वोट ले रहे थे तो 60,000 वोट पीटीआई भी ले रही थी। ठीक है, लेकिन अगर ये कारकर्दगी, कोरोना सब मिलाकर लोगों की उम्मीदें और तवक्कुआत सब मिला लें तो मैं समझता हूँ कि मुश्किल वक्त है पीटीआई पर, और उसको इस वक्त से खुद इसलिए निकलना चाहिए कि अभी बहरहाल वफाक उसके पास है और ये उसकी जिम्मेदारी कि पाकिस्तान के लोगों की तवक्कुआत को पूरा करे और जरूरियात को पूरा करे। मिनी बजट के हवाले से बड़ी बातें हो रही हैं, कभी कोई ऑर्डिनेंस की बात करता है, कभी कहते हैं नहीं लेजिस्लेशन होगी। आप क्या कहते हैं इस हवाले से? देखिए, अगर उनको लगता है कि इस वक्त महंगाई और बेरोजगारी दोनों ने मुल्क को अपने जकड़े में लिया हुआ है, तो एक अगर मिनी बजट के जरिए सहूलत देने के लिए ला रहे हैं तो जनाब जरूर लाइए। अगर आप मजीद परेशानियां देने के लिए ला रहे हैं
تو یہ تو آپ کی سیاسی خودکشی ثابت ہو جائے گی۔ نہیں، آپ توقع کرتے ہیں کہ سہولت کے لیے 360 ارب جو ٹیکسز ہیں یا جی ایس ٹی 17% ہے، یہ سہولت کے لیے آئے گا؟ ہمیں بھی پریشانی ہے کہ اس کے ذریعے مہنگائی کی دوسری لہر کا متحمل نہیں ہو سکتا پاکستان ایک کمزور سی معیشت تھی، اور پاکستان کی معیشت کمزوری کی وجہ پاکستان نہیں ہے، پاکستان کے حکمران رہے ہیں۔ بنگلہ دیش جہاں پر کہ ہم سے زیادہ غربت تھی، ہم سے زیادہ آبادی تھی، آج ہم سے دگنا مضبوط ملک ہے۔ تو کوئی نہ کوئی تو گڑبڑ ہے آپ کے پورے نظام میں نا، جس کو کہنے کی آپ ہمت اور جرت نہیں کرتے۔ بہت شکریہ۔ ایم کیم پاکستان کے سربراہ ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی صاحب ناظرین ہمارے روبرو تھے۔ اپنے میزبان شوکت پراچا کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔